नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला के पाक नाम से प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आज का हम सुखन साल जो ईद मुबारक के हवाले से भी नुक्ता आगाज़ है, और रमज़ान से पहले क्योंकि हमने प्रोग्राम क्लोज़ किए थे तो उसके बाद ये पहला प्रोग्राम है, और आज यौम पाकिस्तान भी है, और ख़ास एक फिगर पाकिस्तान के हवाले से कि तखरीर का ये 250वां प्रोग्राम है। ये एक नया संग मील है जो आज इस प्रोग्राम का हम हिस्सा है। तो अल्लाह ताला के पाक नाम से आगाज़ करते हैं, जिसकी सादत मैं खुद हासिल करूँगा, और फिर इसके बाद इंशाल्लाह मैं आपको दावत देता हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह ताला के कलाम पाक से इस प्रोग्राम का आगाज़ करते हुए मैं चाहूँगा कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी बारगाह अक़ीदत में हदिया नात पेश करने के लिए मैं दावत देता हूँ। हमारे प्रोग्राम के सदर मोहतरम जनाब डॉक्टर मोहम्मद नवाज कमल साहब जो आए बहुत और हदिया शुक्रिया नात रमजान पेश साहब। करें। मैं फर्शे ज़मी हूँ तो सक़्फ़े समा है। मैं फर्शे ज़मी हूँ तो सक़्फ़े समा है। मैं सांसों का मेहमान तो मौजे हवा है। शहनशाह लौलाक को मौलाए सिदरा तो मेरे तख़य्युल से भी मावरा है। तेरी ज़ात फ़ख्रे बनी नोए इंसान तू सल्ले अला खैरे खल्क़े खुदा है। तेरा चेहरा मुसहफ़ का ज़रकार बरका तू कुरान नातक नहीं है तो क्या है। मैं रोगन बरोगन मैं कमली कमीनी तू सरताज मेरा मेरा देवता है। मैं फर्शे ज़मी हूँ तू सक़्फ़े समा है। मैं सांसों का मेहमान तू मौजे हवा है। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नवाज कमल साहब, आपने हदिया नात पेश की, और इसी दौरान हमें ज्वाइन किया मोहतरम जनाब सैयद मोहम्मद असगर कालनी साहब ने। खुश आमदीद सर। काजमी साहब, वालेकुम, ईद मुबारक, ईद मुबारक। हाँ, खैर सलाम, ईद मुबारक। मुबारक। मोहतरमा और रुबीना शाहीन साहबा को ईद मुबारक। मैं रुबीना का बताने से पहले मैं ये कहने लगा था आज यौम पाकिस्तान है, और हमारे साथ शामिल हैं वुमेन पाकिस्तान रुबीना शाहीन साहब। पाकिस्तान का कलर पहना था तो जी जी जी, नुमाइंदगी हो गई। हाँ जी। तो अभी मैं चाहूँगा कि आज के प्रोग्राम के हवाले से कुछ अगर लिखा हो, या प्रोग्राम के तारफी कलमात के लिए मोहतरमा रबीना शाहीन साहबा कुछ बात कहना चाहें आज के प्रोग्राम के हवाले से। आवाज़ नहीं आ रही। जी अस्सलाम वालेकुम सर। तमाम अहबाब को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आवाज का मसला है, आपकी आवाज नहीं आ रही थी। ये पिक्चर शो के नाम से मेरा ख्याल गुजारा साहब हैं ना शायद। आवाज़, हाँ जी। खुश आमदीद जनाब सैयद गुलजारा साहब। तो आज के जी रुबीना शाहीन साहबा की आवाज़ नहीं आ रही। तो आज के गुलजार साहब आपका माइक म्यूट है। जी अब आवाज आ रही है? जी जी बिल्कुल आ रही। कैसे हैं आप, ठीक हैं? जी बिल्कुल ठीक सर। और अभी आज के दिन के हवाले से जब तक वो माइक ठीक करती हैं, तो जनाब सैयद मोहम्मद असगर कालनी साहब ने बड़े शार्ट टाइम पे लिखा था, कुछ मैंने शेयर किया है क्या आज़म रहमतुल्लाह अलैह उनकी तस्वीर के साथ।
تو آج کیونکہ نگارشات پیش نہ کرنے کا ایک وجہ یہی تھی کہ پھر پروگرام لمبا ہوگا، اور کیونکہ کافی گیپ کے بعد پروگرام ہے تو ہمارا مقصد آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ایک ملاقات ہے۔ تو وہ کہتے ہیں نا کہ سیکھے ہیں معروفوں کے لیے ہم مصوری، تقریب کچھ تو باہر ملاقات چاہیے۔ تو آج کا پروگرام صرف ملاقات کا پروگرام رہے تو ماشاءاللہ عنقریب انشاءاللہ آپ کی مزید 3 کتابیں شامل کریں گے 3 سٹار میں، اور ڈاکٹر نواز قمر صاحب کی 2 کتابیں رمضان المبارک میں آ چکی ہیں، تو انشاءاللہ ان کی بھی 3 کتابیں اکٹھی رکھیں گے انشاءاللہ عنقریب اگلے پروگرام میں۔ اور یہ جو 3 سٹار اس بار کا ہو رہا ہے تو وہ تینوں حمدیہ، اس میں مختار طلعی صاحب کا حمدیہ دیوان ہے، اور جو باقی 2 ہیں وہ حمدیہ مجموعے ہیں، جس میں ایک جناب ریاض ندیم نیازی ان کا ہے اور دوسرا مہجوی ملک کا ہے۔ تو یہ ایک منفرد ایکٹیویٹی ہوگی کہ تینوں حمدیہ مجموعے ہوں گے، اور یہ پہلی بار ایک 3 سٹار کا پروگرام ایسا ہو رہا ہوگا، تو یہ اس حوالے سے ایک انفرادیت تھی۔ تو نیکسٹ انشاءاللہ ہم پھر چینج کر کے رکھیں گے، اور جناب سید گلزار اعظم صاحب کا جو پروگرام ہے کتاب ہے یہ بھی انشاءاللہ شامل ہوگی، اور جناب ڈاکٹر سید اصغر کالمی صاحب کی 3 کتابیں انشاءاللہ ہم پروگرام میں شامل کریں گے دوبارہ سے ایک 3 سٹار میں۔ جی شکریہ۔ اور اصغر کالمی صاحب آپ کچھ گفتگو کرنا چاہیں آج کے دن کے حوالے سے؟ یوم پاک مارچ بر صغیر کی تاریخ کا ایک اتحاد اور قربانی کی روشن علامت ہے۔ یہ دن وہ درخشاں جب بر صغیر کے نصب العین کے ساتھ اپنی علیحدہ کا 1940 میں قرارداد لاہور اسی دن پیش کی گئی، جس نے بعد ازاں قیام پاکستان کی بنیاد فراہم کی۔ ایک عظیم جدوجہد کی یاد دلاتا ہے جس کے نتیجے میں مسلمانان ہند اور خود مختار وطن نصیب ہوا۔ اس تاریخی فکری تصورات نے ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نے مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ مملکت کا خواب دیکھا، جبکہ قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنی انتھک محنت، ثابت قدمی اور سیاسی بصیرت سے اس خواب کو حقیقت میں بدل دیا۔ تو سامعین محترم، 23 مارچ کا دن ہمیں ان عظیم رہنماؤں کی قربانیوں اور دراصل اتحاد، ایمان اور نظم و ضبط کا عملی مظہر اسی وقت ترقی جب وہ اپنے مقاصد کے حصول متحد کام کرے۔ آج کے دور میں بھی ہمیں انہی اصولوں کو اپنانے کی شدید ضرورت ہے تاکہ پاکستان مزید مستحکم ہو سکے اور مضبوط ہو، اور خوشحال ریاست کا جو خواب تھا ہمارے بانیان پاکستان کا وہ پائے تکمیل کو پہنچے۔ یہ دن ہمیں اس بات کا بھی پیغام دیتا ہے کہ آزادی ایک عظیم نعمت ہے جس کی قدر کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ ہمیں اپنے اسلاف کی قربانیوں کو یاد رکھتے ہوئے اپنا کردار دیانتدارانہ انداز سے انجام دینا ہوگا۔ ہمیں آج کے دن کی مناسبت سے اپنی آئندہ آنے والی نسلوں کو یہ پیغام دینا ہوگا کہ کس جد و جہد کے بعد یہ مملکت خداداد حاصل ہوئی جس میں آج ہم آزادی کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ یوم پاکستان کی یہ مخصوص تاریخ ایسا نہیں ہے کہ ہم ایک مرتبہ اس کو منائیں، یہ ہر سال نہایت ہی عقیدت و احترام کے ساتھ یہ دن منایا جاتا ہے، جس کا مقصد آئندہ آنے والی نسلوں کو یہ باور کرانا ہے کہ ہمارے آباء و اجداد نے، ہمارے اسلاف نے، ہمارے رہنماؤں نے، ہمارے قائدین نے کتنی جد و جہد کی
تب جا کے یہ آزاد ملک ہمیں نصیب ہوا۔ آج کا دن ایک اس عہد کی تجدید کا دن ہے۔ یہ دن اگر ماضی پر فخر کا دن ہے تو حال کو سنوارنے اور مستقبل کو روشن بنانے کا پیغام بھی دیتا ہے۔ میں اتنا ہی کہہ کے اپنی گفتگو کو تمام کرتا ہوں، اور یہ امید کرتا ہوں کہ ہم انشاءاللہ مزید ہمارا وطن جو ہے مضبوط اور مستحکم ہوتا چلا جائے گا۔ بات یہ ہے کہ اتحاد اور اتفاق کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ بغیر اتحاد اور اتفاق کبھی بھی کامیابی نہیں ہوتی۔ جب ہمارے یہ قائدین اکٹھے ہوئے ایک ہی نقطے پر کہ ہمیں اپنی الگ ریاست چاہیے، الگ مملکت چاہیے، تو پھر قربانیاں تو بے شک دی گئیں، لیکن قائد اعظم کی بصیرت نے اور اقبال کے فکر و فلسفے نے جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ بہت شکریہ محترم جناب سید محمد اصغر کاظمی صاحب۔ اسی دوران ہمیں جوائن کیا محترمہ منزہ یاسمین صاحبہ نے، جو ہماری گولڈ میڈلسٹ ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور سب کو عید پورے مبارک۔ رمضان کے وقفے کے بعد اور پروگرام میں شامل ہوئی ہیں، خوش آمدید۔ آج کا جو پروگرام ہے اس میں ہم نے نگارشات پیش نہیں کرنی، ہم نے ایک جنرل گفتگو کرنی ہے۔ مقصد صرف یہ ہے کہ آپس میں ایک تعارفی جو ہماری نشست ہو سکے۔ تو ابھی کیونکہ مائک کا مسئلہ تھا تو بینا شاہین صاحبہ آپ کا مائک چیک کریں ذرا، ٹھیک ہوا؟ آواز نہیں آ رہی آپ کی، مجھے تو نہیں آ رہی۔ ڈاکٹر صاحب آ رہی ہے آواز؟ جی آپ آواز آ رہی ہے آپ کی؟ آ رہی ہے؟ ہاں جی ٹھیک ہے۔ آج ہم جی آپ کوئی تعارفی کلمات آج کے پروگرام کے بارے سے کہنا چاہیں؟ جی پہلے تو آپ سب لوگوں کو میری طرف سے عید مبارک، بہت بہت عید کی خوشیاں مبارک ہوں۔ اللہ کرے سب کی عیدیں بہت اچھی گزری ہوں، بہت خوشیوں والی گزری ہوں، کیونکہ سارا رمضان تو ہم لوگ افسردگی میں گزارا اور ایک جنگ کی ٹینشن میں ہم لوگوں نے گزارا، اور ہر وقت موت کے سائے اور خوف کے سائے منٹلاتے رہے، اور زندگی ہر وقت ایک بے یقینی کا بھی شکار رہ چکی ہے۔ تو عید تو اللہ کی طرف سے مسلمانوں کے لیے ایک خاص تحفہ ہے۔ تو یہ تو حکم ربی ہے کہ ہم لوگوں نے اس کو احسن طریقے سے منانا ہوتا ہے، اور اپنی اپنی فیملیز کے ساتھ اور اپنے اپنے ملنے والوں کے ساتھ۔ تو آج کا یوم پاکستان، اس حوالے سے اگر کہیں تو میں چند الفاظ جو لکھے ہوئے ہیں وہ میں پیش کر دوں۔ میرا خیال ہے کہ نگارشات نہ پیش کریں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے آج کا پروگرام صرف تعارف کے لیے رکھا ہے، کیونکہ اگلے ہمارے سارے پروگرام نگارشات کے لیے ہی ہونے ہیں۔ آج کیونکہ جی گیپ کے بعد پروگرام ہے عید، ایک تو محترمہ فضیلت بانو صاحبہ تشریف لائی ہیں، خوش آمدید، خوش آمدید۔ عید مبارک۔ اصل میں آج کا پروگرام ہم نے نگارشات نہیں پیش کرنی، مضامین نہیں پیش کرنے، اس کا جی مقصد جی صرف یہی ہے آج کے پروگرام میں، کیونکہ ایک 1.5 ماہ سوا مہینہ تقریباً ہو چکا ہے، تو ہم جی صرف ایک ہیلو ہائے کریں، عید مبارک کہیں اور مختصر کوئی 1-2 باتیں کریں۔ مقصد یہ ہے کہ ہم شارٹ ٹائم پہ ایک تعارفی پروگرام کریں بس، کیونکہ آج کے پروگرام میں بات کرنے کے لیے 3 پوائنٹ اہم ہیں۔ پہلا عید مبارک والا، دوسرا یوم پاکستان، اور تیسرا تقریر کار کے 250 پروگرام۔ آج 250واں پروگرام ہے۔ یہ بڑا یادگار اس حوالے سے ہے کہ یہ ایک اہم سنگ میل ہے، اور آج ڈاکٹر شبیر قاضی صاحب موجود نہیں ہیں، وہ ہر اس مخصوص فگر کے جو پروگرام ہوتے ہیں اس میں شامل ہوتے ہیں۔ تو میں نے انہیں انوائٹ کیا تھا کہ آج ہم اوپن رکھیں، اب یعنی کہ جو ہم نے 2 گروپ بنائے ہوئے ہیں نا، تو اس میں دونوں گروپس کو انوائٹ کیا تھا تاکہ کوئی بھی آئے، تاکہ ہم اس کے بعد ہم اگلی ترتیب پھر شروع کر لیں گے اسی ترتیب سے۔ آج ہم اوپن رکھیں۔ تو چلے ابھی محترمہ فضیلت بانو صاحبہ تشریف آئے ہیں، آپ کو خوش آمدید، کچھ کہنا چاہیں آج کے پروگرام کے حوالے سے؟ جی آج کے پروگرام کے حوالے سے تو 250 پروگرام ہے۔ سب سے پہلے تو میں خود کو مبارکباد دیتی ہوں، پھر اس کے بعد میں آپ کو دیتی ہوں کیونکہ سب سے زیادہ پروگرام جو میں نے اٹینڈ کی، اس لیے میں خود کو بھی مبارکباد دیتی
क्योंकि मैं अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह पाक ने मुझे इतनी तौफीक दी और इतनी हिम्मत दी कि मैंने उसके बाद डॉक्टर नवाज कमल साहब को भी मुबारकबाद हाँ जरूर जी, कहें। फिर डॉक्टर नवाज कमल साहब को भी बहुत बहुत मुबारकबाद, क्योंकि सबसे ज्यादा बहुत इन्होंने शुक्रिया। बर्दाश्त किया और लोगों को और सुना इन्होंने, और उन पे आपने तनकीद भी की, तबसरे भी किए और प्रोग्रामों की इस्लाह भी की, और तब कहीं जाके हम एक मियारी प्रोग्राम तख्लीक कर सके हैं, क्योंकि अच्छा ये ये सब एक। देखें, जी जी, सॉरी जी बात काट रहा था, ये एक कुदरती बात देखें। अमूमन जो तनकीद निगार होते हैं उनसे लोग कतराते हैं। ये वाह हाँ तनकीद निगार हैं जिनको लोग इनके इंतजार करते हैं कि वो कब हम पे तनकीद करेंगे हाँ क्योंकि उनकी तनकीद इतनी जबरदस्त होती है कि वो ये कह लें कि पसंदीदा तरीन तनकीद निगार हैं जिनकी हाँ तनकीद का लोग इंतजार करते हैं। जी जी। जो हमारे तख्लीकारों के लिए ये इनकी एक खास तख्लीक होती है, जो इनकी तनकीद है वो भी एक तख्लीक होती है। तो जिस बिल्कुल तरह ये बिल्कुल। संवारते हैं उसकी शख्सियत को, उसकी तख्लीक को, उसके नए नए पहलू सामने लाते हैं माशाल्लाह से, ये एक हमारा फख्र है, सासा है। तो मैं बेशक। चाहूँगा कि मोहतरमा बहुत शुक्रिया, बड़ी बड़ी रोहान नवाज। भाई, एक प्रोग्राम तनकीदी इजलास भी रख लें, फिर इस तरह एक प्रोग्राम एक, तनकीदी इजलास के नाम से रख लिया करें। हाँ जी वो करेंगे, हम इस तरह करेंगे ना, वो महीने में एक प्रोग्राम ऐसा रखा करेंगे इंशाल्लाह, हम्म, जैसे वो हल्का बाब रोक वाले रखते हैं ना, इस तरह की जी। तरकीब। वैसे तो हमारे तकरीबन देखे ना, जो हमारा हर प्रोग्राम ही तनकीदी प्रोग्राम होता है। मिसाल के तौर पे अगर हम दरमियान वाले दो प्रोग्राम यानी कि मंगल और बुध के निकाल दें, तो जो हम सुखन साज है उसमें जो बंदा तहरीर पेश कर रहा होता है उस पर फौरी तबसरा करते हैं मोहतरम जनाब डॉक्टर नवाज कमल साहब या डॉक्टर शबीर कारी साहब, और वो बेहतरीन हम्म, तबसरा होता है। और उसके बाद हम्म, जब हम 3 स्टार प्रोग्राम की बात करें तो उसमें एक किताब बाकायदा से उसके ऊपर प्रॉपर लिखा जाता है, फिर वो पेश किया जाता है, तो वो भी तनकीदी ही है। जी। तो इस हवाले से अगर देखा जाए तो हम सिर्फ एक गज़ल या एक शेर या एक अफसाने पे सारे लोग बात करने की बजाय हमारे जितने भी मेहमान होते हैं, तख्लीकार आते हैं हम सुखन में, तो उनकी जो भी तहरीरें होती हैं, जैसे गुलजार आसम साहब का जो अफसाना है वो माशाल्लाह से डॉक्टर शबीर काजी साहब वो कहते हैं कि ये वाहद अफसाना निगार हैं जिनका अफसाना सुन के उन पे तबसरा करने को दिल करता है। यानी वो इतना वो उनके फेवरेट भी हैं, और इनके लिए भी ये प्लस पॉइंट है और हमारे लिए भी कि एक अच्छे सही। यानी लोगों का साथ बना हुआ है। तो इस तरह वो हर प्रोग्राम में ही तकरीबन तनकीद भी होती है, तहकीक भी होती है और तखलीक भी होती है। तो हाँ जी, मैं बिल्कुल चाहूँगा कि ठीक है। हाँ, जो सुनहरी जो कलमात हैं उससे नवाजें मोहतरमा डॉक्टर फजीलत बानो साहबा। आजकल मीडिया में बड़ी चमक रही हैं और प्रोग्राम में भी चमक रही हैं, तो कुछ अपने सुनहरी अल्फाज से भी नवाजें। पहले तो मैंने जो बहुत सारे प्रोग्राम आपके मिस किए हैं उसके लिए आप सबसे माजरत करती हूँ। बल्कि आज का भी मैं आपको बताऊं कि मिस होता होता रह गया, क्योंकि मैं सो गई थी। अभी उठी हूँ तो मुझे याद आया कि मैंने तो प्रोग्राम में आना था। तो अभी फिर मैं जल्दी जल्दी उठ के, तो मैं आज मेरे पोते का अकीका था, तो घर में वो अच्छा, मसरूफियत एक बड़ी चल रही थी। शाम तक थक गए काफी, मुबारक हो। तो मैं खाना खा के सो गई। तो मैंने कहा आज मैंने वादा किया हुआ था कि नहीं, मैंने प्रोग्राम में जाना है, तो अल्हम्दुलिल्लाह के शमूलियत हो गई। तो रमजान के बाद अभी तक आज रोज़ों की जो है ना नकाहत है, कमजोरी आगे है, वो अभी जारी है। इसीलिए आज हमने रोजों प्रोग्राम को हल्का फुल्का रखा है रोजों की थकावट और फिर ईद, और पोते ईद की के बहुत दो बहुत दिन बाद जो। मुबारक हो, जी पोते की बहुत बिल्कुल, मुबारक हो हकीके के हाँ लिए। जी, बहुत बिल्कुल। जी। और मजे की बात ये है कि वो पोता मेरा यूके में है, और उसका नाम भी बेटे ने रूहान रखा है। आज माशाल्लाह। प्रोग्राम में शामिल होने की एक वजह मैं आपको ये भी बता दूं कि मेरे घर में रूहान नाम का एक पोता आ गया। वो तीसरा पोता है मेरा, मतलब बेटे का तीसरा जबरदस्त, बेटा है। तो वो जबरदस्त। पहले का नाम, उसने कहा मेरा बेटा बहुत ही खूबसूरत है, उसका नाम यूसुफ रखा, दूसरे का नाम सारिम रखा, अब तीसरे का कहता मैंने रूहान रखना। मैं कहा जरूर रखना, अब इससे मुकरना ना। तो आज ये जबरदस्त। मसरूफियत थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपका प्रोग्राम मुझे शुरू दिन से बहुत पसंद है, और खास तौर पे मैडम रुबीना जिस तरह से इसको चलाती हैं और इसको मैनेज करती हैं, काबिले तारीफ है।
हिम्मत है इनकी। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। आप तो सबको साथ लेके चलते ही चलते हैं, तो मैडम रुबीना ने बड़ा इसको तनावर दरख्त की तरह मजबूत बिल्कुल, करने में इनका भी किरदार है। नवाज कमल वाकई साहब और डॉक्टर शबीर कादरी साहब, उनके लिए तो मैं जितने भी अल्फाज बोलूं कम है। असातिज़ा में इस भी हैं, कोलीग भी हैं। तो जी इस प्रोग्राम में सारी शख्सियत बहुत अच्छी आप इस बुलाते हैं, सब मधु करते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छे लोग आते हैं, बहुत अच्छा कलाम सुनने को मिलता है, बहुत मालूमात में इजाफा होता है, बहुत सारी चीजें सीखने को मिलती हैं। और ये इन प्रोग्रामों का मकसद भी असल में यही होता है कि हम मिलजुल के बिल्कुल सीखें और चीजों बिल्कुल को आगे बढ़ाएं। तो ये मकसद पूरा हो रहा है आपके प्रोग्राम से। बिल्कुल, तो ऐसा बहुत चलता शुक्रिया। रहना चाहिए, ये चीजें सामने आती रहनी चाहिए। और मैं भी कोशिश करूंगी और दुआ भी करूंगी अल्लाह से कि मुझे भी अल्लाह ताला शामिल होने की तौफीक दे और मैं आपके हम कदम चलूं और बहुत कुछ सीखूं। बहुत तो शुक्रिया। इंशाअल्लाह भी आपके साथ रहेंगे। और अभी जो आप फरमा रही थी कि इस पौधे को दरख्त बनाया, तो इस पौधे को दरख्त बनाने के लिए जो गोडी की है वो 2.5 किलो के हाथ से की है रुबीना शाही ने, तो इस वजह से ये तनाव दरख्त बन गया। और इसमें अभी कोई आपको आपके पोते की मुबारक और उसके हकीके की मुबारक मुबारक और उसके नाम की मुबारक। रूहान बहुत की तरफ से शुक्रिया। रूहान को माशाल्लाह। सलाम कहिएगा। हाँ, बिल्कुल। चले, अपने पोते की शक्ल में आप ये नाम भी याद रखेंगी और ये मुकाम भी याद रखेंगी और इस प्रोग्राम का हवाला भी आप याद और इस रखेंगी, ये प्रोग्राम बढ़िया से सी। मुझे वो बात याद आई कि जब रमज़ान मुबारक का हम इस्तकबाल रमज़ान का प्रोग्राम रख रहे थे, तो उस प्रोग्राम में जो चांद की खबर थी ना, वो डॉक्टर हारून रशीद तबस्सुम साहब ने दी थी कि सऊदीया में चांद नज़र आ गया। तो मैंने बर्जिस्ता वो जुमला कहा था कि चांद की खबर भी देखो चांद ही दे रहा है। हाँ भी दे तो रहे लेकिन वो आज हमारे दरमियान मौजूद नहीं है। तो इस खुशियों में मैं तो बार बार रमज़ान में भी शेयर करता रहा हूँ कि इंशाल्लाह हमारे हर प्रोग्राम में वो हमें याद रहेंगे, हम उनके लिए दुआ भी करेंगे और इंशाल्लाह इंशाल्लाह उनको अपने साथ ही फील करेंगे इंशाल्लाह। और अभी इंशाल्लाह। आप बड़े मज़े मज़े की बातें कर रही थी कि कुछ मज़े मज़े के पकवान, तो मज़े मज़े से फिर हमें मज़े मज़े की बातें सुनने का मौका मिलेगा मोहतरमा मुनव्वरा यास्मीन साहब से। कि उन्होंने ईद पे क्या बनाया और क्या किया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देखिए ये वालेकुम। सबसे पहले तो आपको 250 प्रोग्राम मुकम्मल होने पे बहुत बहुत मुबारक, और रुबीना शहीन साहबा को भी, बहुत क्योंकि शुक्रिया। और नवाज कंबल साहब को भी, कि आप लोगों ने माह रमज़ान में भी इस प्रोग्राम को जारी रखा और इसको टाइम दिया। और चूँकि रमज़ान ऐसी चीज़ है जिसमें रूहानी सुकून मिलता है, तो बहुत से प्रोग्राम मैंने मिस कर दिए सिर्फ़ अपने आप को रूहानियत में लेके जाने के लिए कि उसका थोड़ा-सा रंग चढ़े मेरे पे। तो अल्लाह करे कि ये रंग पक्के हों, वो ताहयात हों, इस पे मैं अमल कर सकूँ। तो आमीन। चूँकि खुशी का वक़्त है, वक़्त बहुत हमारे पास ऐसा है कि जिसमें अब खुशियाँ नायाब हो गई हैं। सारी दुनिया पे बहुत अफ़रा-तफ़री, जंगें, तो हमें चाहिए कि थोड़े-सा भी खुशी का कोई लम्हा मिलता है, तो उसको भरपूर तरीके से एन्जॉय करें और उसमें अपनी खुशियों को दुबाला करें। क्योंकि खुशियाँ बहुत कम हो गई हैं, गम ज़्यादा हो गए हैं, चाहे वो घर हैं, चाहे वो दुनिया है। तो अल्लाह ने खुशी दी, तो मैंने तो बड़ी देर बाद मेहंदी भी लगाई, क्योंकि जब से मियाँ साहब फ़ौत हुए थे तो मैंने मेहंदी लगानी छोड़ दी थी। तो बच्चों ने कहा कि नहीं मम्मा लगाए मेहंदी, मेहंदी लगाई, चूड़ियाँ पहनी, चाँद रात को बाहर गए, एन्जॉय किया और अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा किया। और अल्लाह ने जो ईद अता फरमाई, इसको खुशी का त्योहार कहा ये हमारे लिए, तो दुआ की कि अल्लाह की ज़ात पाक हमें ताहयात खुशियाँ अता फरमाए, बख्शिश की, रहमत की, नेमतों की। और मीठा तो मुझे पसंद है, लिहाज़ा ईद भी मीठी थी। तो मैंने इस ईद पे पहले तो सुबह मैं शीर खुरमा बनाती हूँ और उसके बाद मैं ज़र्दा और पुलाव बनाती हूँ। बच्चे चूँकि अगर किसी ने चावल नहीं खाने, तो साथ सालन बना लेती हूँ और मैं उतना ही पकाती हूँ जितना रिज़्क ज़ाया ना हो।
और मोहल्ले में बांटना मेरी रवायत है। तो मैं अपने हमसाए, अपनी सहेलियों, 4-5 घर हैं जिसमें मैं लाजमी चीज़ भेजती हूँ। तो ये रवायत मेरी कायम है और शीरखुरमा मैं अपना भेजती हूँ और वो भी इंतज़ार करती हैं और मैं उनकी खीर का इंतज़ार करती हूँ। यूँ हमारी माशाल्लाह। ईद जो है वो बड़ी अच्छी गुज़र जाती है। पहला दिन तो ज़ाहिर है अपने बच्चों और अपने ख़ानदान के लिए होता है। पहले दिन हम कोशिश करते हैं अपने घर रहें या फिर अपनी सास वग़ैरह ससुर के घर वहाँ जाते हैं और दूसरे दिन हमारे घर सारे आते हैं और तीसरे दिन मोहल्ले में और ये सहेलियों का और बच्चों के सहेलियाँ, दोस्त उनका दिन होता है। इस तरह हमारे ये 3 दिन अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे और पुरसुकून और पुररौनक गुज़रते हैं। खुशियाँ माशाल्लाह। हमने खुद तलाश करनी होती हैं, खुशियाँ मिलती नहीं हैं। हम बिल्कुल। दौड़-दौड़ के आ जाते हैं, खुशियाँ हमने खुद तलाश करनी होती हैं। ये गिराबंदी पोटलियाँ होती हैं, हमने खुद खोलनी होती हैं और अगर छोटा इनाम है तब भी खुश होना चाहिए, बड़ा इनाम है तब भी खुश होना चाहिए। छोटे इनाम पे दुआ करनी चाहिए कि या अल्लाह तुमने ये छोटा इनाम दिया है और ज़्यादा देना और बड़े पे वैसे ही सजदा शुक्र बनता है। तो अल्लाह की नेमतें तो बहुत हैं कि ये भी अल्लाह की बड़ी नेमत है कि हमने रोज़े रखे से तंदुरुस्ती के साथ। हम इस वक़्त इस साल भी ज़िंदा हैं, अपने बच्चों में हैं, उनकी खुशियाँ देख रहे हैं, ये भी बहुत बड़ी नेमत है। और अल्हम्दुलिल्लाह अपने घर में सुकून से सो रहे हैं, ये भी बहुत बड़ी नेमत है। हाँ, ज़्यादा की कभी टेंशन नहीं मैंने पाली, इसलिए मैं खुश रहती हूँ। मेरे पास जो हो मैं उस पे खुश रहना पसंद करती हूँ। चाहे मेरे पास जो अल्लाह ने अता कर दिया, मैं उस पे बहुत खुश रहती हूँ। बहुत अच्छे। आप सबको बहुत-बहुत ईद मुबारक। अल्लाह आपको सबको खैर की खुशियाँ अता फरमाए और बहुत साथ शुक्रिया। आमीन। हयात से तंदुरुस्ती अता फरमाए। बहुत शुक्रिया। आमीन। मैं इसीलिए कहता हूँ कि लोग कॉलम लिखते हैं, मुनज़्ज़ा यासीन साहिबा कॉलम बोलती हैं। उन्होंने कॉलम लिख दिया है ईद पे बोल दिया है। और अभी जो बात आप कर रही थी उसकी एक ख़ास बात थी कि खुशियाँ मिलती नहीं हैं, तलाश करनी पड़ती हैं। तो तलाश इसी करनी। तरह मुझे एक वो बात याद आई कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको ज़िंदगी में मौक़े मिलते हैं और वो मौक़े हासिल करते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं वो मौक़े का इंतज़ार करते हैं और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनको मौके मिलते हैं लेकिन वो उससे फ़ायदा नहीं उठाते। ये 3 किस्में हैं, लेकिन जो चौथी किस्म है वो ये है कि जो तख्लीक कार की है, वो ये है कि वो मौके को क्रिएट करते हैं। तो हुँ, इसमें मुझे वो एक मज़ाहिया बात याद आई कि कोई कुछ करता है, कोई कुछ करता है, लेकिन जो शुगर ख़वातीन होती हैं ना, वो क्या करती हैं, वो कमेटी डाल लेती हैं, सारे लोग फिर पैसे उसके पास जमा कराते हैं। नहीं मैंने ये तो काम इसी कभी तरह नहीं हमने नहीं, मैं एक और नुक्ता नज़र से बात करने लगा हूँ। हमने क्या किया है, तख्लीक कार के प्लेटफॉर्म पर एंथोलॉजी बुक्स प्रोजेक्ट उसका आगाज़ किया है, ताकि जिस तरह फ़ी ज़माना किताबें महंगी होती जा रही हैं और ख़ास तौर पर हर बंदा अपनी बहुत सारी किताबें छपवाना उसके लिए आसान नहीं होता। तो इस जो सूरत हाल में हमने एक वो जो 5 स्टार सलाम सीरीज शुरू की है, उसमें 5 लोगों के ऊपर गोशे होंगे, 20 सफ़ात होंगे। उसमें तबसरे, उनकी निगारशात, उनकी चीज़ें, उनकी याददाश्तें वो सारी शामिल होंगी। 20 सफ़े में उसका एक पूरा प्रोटोकॉल बन जाएगा, किताब का एक 5वां हिस्सा। 5 लोगों पर मुश्तमिल एक किताब होगी। इसका नाम है 5 स्टार सलाम सीरीज। फिर उसमें कैटेगरी इस्लाम, उसमें फ़लसफ़ा है, उसमें अफसाना, शायरी, नज़्म या और कुछ इंशाइया, नसर, जो भी इन चीज़ें आ जाती हैं वो डिटेल आपने देखी होगी। तो उसकी डिटेल अभी इस हफ्ते इंशाल्लाह चीज़ें बना रहा हूँ अभी कुछ, तो इंशाल्लाह उसको फिर वादे करेंगे। और अभी सैयद गुलजार आसम साहब हमारे दरमियान मौजूद थे, मैं चाह रहा था कि वो भी कुछ गुफ्तगू ईद के हवाले से करते। मेरा ख्याल हाँ वो शामिल हैं। जी गुलजार साहब, आप जी अपना माइक शुक्रिया। ऑन करें। जी जी, ईद जी के हवाले शुक्रिया से, शुक्रिया। यौम जी पाकिस्तान के हवाले माइक तो से, ऑन है, आज के वीडियो प्रोग्राम ऑन के कर हवाले से लेता कुछ हूँ। गुफ्तगू फरमाएं। जी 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 जी, बहुत शुक्रिया, खुश आमदीद जी। सर ईद तो बहुत अच्छी गुजरी, रमजान भी अच्छा था, लेकिन बस ये जो टेंशन बनी हुई थी ईरान की और दूसरे ममालिक की, वो एक खासा हद
ریچھ اور انسان کے لیے پریشانی ہے. اور اس بار عید بھی کہیں نہیں جا سکے کہ پیٹرولیم کی قیمتیں بڑھ جانے کی وجہ سے وہ کہتے ہیں جس پہلوان ایسوسیشن نے بائیکاٹ کیا ہوا تھا سسرال ڈے کا. تو اس لیے عید گھر پہ ہی گزاری، چلو بھی گھر پہ ہی گزارا. پیٹرول کی بچت کی انہوں نے. اور ویسے بھی اللہ رحم کرے، حالات جو ہے حالات نا ٹھیک نہیں. کوئی ہاں جی. اچھی کوئی ڈگر پر نہیں جا رہے. ابھی محترمہ ڈاکٹر فضیلت یہ بانو صاحبہ بھی ایرانی سفارت خانے آج گئی تھی. اور اچھا جی بات کیجیے، آپ تو مکمل کر لیجیے. سوری. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ عید کے اس دلنشین محفل عید ملن اور یوم پاکستان کی نسبت سے ایک اس بزم میں شرکت میرے لیے باعث مسرت اور افتخار ہے. محبتوں اور لفظوں کی خوشبو سے مہکتے اس ادبی نشست دل و جان کو ایک نئی تازگی عطا ہوئی. محسوس ہوا ہے جیسے کہ ہر چہرہ عید کی روشنی سے منور ہے اور ہر دل وطن کی محبت سے لبریز ہے. قربانی لمحوں میں مجھے آواز دوست کی ابتدائی اوراق شدت سے یاد آ رہے ہیں، جہاں مختار مسعود صاحب مینار پاکستان کی تعمیر کے پس منظر میں بادشاہی مسجد کی سیڑھیوں پر بیٹھ کر یہ احساس بیان کرتے ہیں کہ قوموں کا سفر محض وقت کی پامائش نہیں ہوتی بلکہ روح کی بیداری سے عبارت ہوتی ہے. اور وہ خاموش سرگوشی جو مسجد کے مینار نے ان کے کان میں کہی تھی، آج بھی ہمارے لیے ایک چراغ راہ ہے کہ جب مسجدیں ویران اور مدرسے بے چراغ ہو جائیں تو صدیاں یوں ہی گم ہو جاتی ہیں. میں تمام احباب کو عید کی ڈھیروں خوشیاں مبارک ہوں اور ان کی خلوص بڑی توجہ اور محبت سے میری دل ذرائی کا انتہائی تہ دل سے مشکور. شکریہ. بہت بہت شکریہ سر. میں بات یہ کر رہا تھا سر کہ ڈاکٹر فضیلت بانو صاحبہ بھی ایرانی سفارت خانے کا وزٹ کر کے آئی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پورے تخلیق کی طرف سے بھی وہ نمائندگی تھی کہ جو ایران کے ساتھ ہماری ایک اسلامی برادرانہ جو ہمارا احساس ہے ان کے ساتھ ہے. اور بے شک یہ کوئی شک نہیں ہے اس میں کہ یہ اسلام اور باطل کی جنگ ہے، تو ہم اسلام کے ساتھ ہیں. تو اب آج کے پروگرام کے حوالے سے میں چاہوں گا کہ کیونکہ ہم نے کلوز کرنا ہے جلدی، اور ہمارے صدر بھی ہیں اور پروگرام میں اظہار خیال بھی کریں گے، پروگرام کو کنکلوڈ بھی کریں گے، اور باقی انشاءاللہ اگلی نشست میں گفتگو رکھیں گے. تو آج کے پروگرام کی صدارت کر رہے ہیں محترم جناب ڈاکٹر محمد نواز قمر صاحب. اپنے صدارتی کلمات سے نوازیے سر، اور پھر ہم انشاءاللہ باقی باتیں نیکسٹ پہ رکھیں گے. جی محترم جناب ڈاکٹر محمد نواز قمر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جناب ارم روحان صاحب. سب سے پہلے تو رمضان المبارک کے فیض و برکات سمیٹ کر یہ پرنور چہرے عید کی خوشیاں سمیٹتے ہوئے اپنوں کے سنگ اور پھر آج تخلیق کار کے سنگ تمام تخلیق کار ایک ساتھ مل کے بیٹھے ہیں آپ کے ساتھ، تو سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور یہاں اس عید کی خوشیوں میں جو ایک غم شامل ہے وہ ڈاکٹر ہارون رشید تبسم مرحوم مغفور کا ہے، جو اس بار ہمارے ساتھ نہیں ہے، روزوں سے پہلے ہمارے ساتھ تھے. تو ایسے شخصیات کو بھی ہم نے یاد رکھا اور اپنی خوشیوں کے ساتھ ساتھ اپنے ان محسن ادب کو، ایسے بات کو بھی ہم نے یاد رکھا ہے اور ہمیشہ وہ یاد رہیں گے. تخلیق انٹرنیشنل نے 250 پروگرام مکمل کر لیے. آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. تخلیق کار نے ہم سخن ساز کے اور 3 اسٹار اور خواتین کے حوالے سے پروگرامز اور دیوان خاص اور دیگر پروگراموں سے تحقیقی اور تنقیدی حوالے سے جو کام کیا ہے، یقیناً یہ ایک منفرد کام ہے اور اس کا سہرا آپ کے سر پہ ہے اور پوری ٹیم کے سر جاتا ہے جو آپ کے ساتھ ہیں. ڈاکٹر شبیر احمد قادری صاحب، ڈاکٹر احسان تابش صاحب، کاظمی صاحب تشریف فرما ہیں، سید گلزار اعظم صاحب جو قیمتی کلمات ہم نے سنے، ڈاکٹر فضیلت بانو صاحبہ میری پی ایچ ڈی کلاس فیلو بھی ہیں، اور یہ میری اردو غزل تحقیق کے آئینے میں جو کتاب ہے یہ میں نے ڈاکٹر فضیلت بانو صاحبہ کے نام انتصاب کیا ہے، اس کا ابھی موجود ہے یہاں پہ. اور یہ جو فکر میر ہے یہ ڈاکٹر نجیب جمال صاحب کے نام انتصاب کیا،
اور تیسرا جو ہے وہ اس وقت وہ بھی میں آپ سے شیئر کر لوں، یہ لبے جو نعت نمبر ہے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 1500 سالہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خصوصی مناسبت کے حوالے سے میں نے اپنے کالج کے اس مجلے کا اہتمام کیا نعت نمبر کے حوالے سے۔ تو میرے لیے ماشاء اللہ، یہ رمضان المبارک کے یہ بڑے تحفے ہیں، اور یہ سارے تحفے میرے نہیں آپ احباب کے لیے ہیں، بس مجھے تو بہت توفیق دی بہت گئی کہ میں یہ مبارک ہو، کام کروں، بالکل آپ کی بہت دعائیں بہت تھیں۔ مبارک۔ اور بہت بہت رہا یہ معاملہ کہ جہاں پہ صالح اچھا صاحب کا نام اور تنویر پھول بالکل صاحب کا نام بطور خاص اور لیا جاتا ہے، منور جہاں صاحبہ صالح اچھا منور صاحب جہاں نے ہمارے پیار ساتھ کرنے کا بہت اچھا کیا، ہر پروگرام میں ان کے جو تبصرے ہیں، جو ان کے تجزیے ہیں، اس نے حوصلہ بڑھایا ہمارا۔ اور اسی طرح تنویر پھول صاحب کی تاریخ نگاری نے ہمیں بہت کچھ سکھایا۔ میری کوشش یہ رہی ہے جو اس وقت پردہ سکرین پہ جو شخصیات موجود ہیں، شاید سید صاحب کے حوالے سے میں بات نہیں کر سکا، میرے پاس وہ چیزیں نہیں تھیں، تو میری کوشش رہی ہے کہ تمام تخلیق کاروں کے حوالے سے میں لکھوں، اور پھر اس کو کہیں نہ کہیں پہ پھر وہ چیزیں پبلش بھی ہو گئی ہیں۔ اور حرف اول کے کالم میں بہت سارے جو میرے دوست ہیں یہاں پہ ان کی تخلیقات پہ جو میں لکھ سکا وہ میں کرتا ہوں، اور میری کوشش رہی ہے کہ تخلیق کاروں کی تخلیقات جو میرے سامنے آئیں جن پہ میں کچھ اپنے الفاظ میں تجزیہ کر پایا، وہ باقی احباب نے بھی پڑھی، پسند بھی کی انہوں نے، تو یہ سفر جاری ہے، انشاءاللہ جاری رہے گا۔ اور اسی طرح ہم اپنی کوشش جو اس قافلے کے سنگ سنگ ہیں جاری رکھیں گے۔ آپ کو بار دیگر مبارکباد ہے کہ یہ صرف شعر کا نہیں، مشاعروں تک محدود نہیں رکھا آپ نے اس کو، نثری پیرائے میں جو آپ نے کام کیا، میں یہ کہوں گا کہ فورٹ ولیم کالج سے آج تک ایک جو نثر کی تاریخ چلتی آ رہی ہے، آن لائن پروگراموں کا یہ تسلسل جو ہے یہ بھی ہمارے ماضی میں کہیں اس کی بھی کڑیاں جا کے کہیں ملتی ہیں، کیونکہ آج دنیا گلوبل ولیج بن چکی ہے، اور آن لائن پروگرام جو ہیں نثری حوالے سے خاص طور پہ تخلیق کار نے جو خدمات سر انجام دی ہیں وہ تاریخ میں آب ازار سے لکھنے کے لائق ہیں۔ اور اس طرح ہمارے دیگر پروگرام بھی بڑے شاندار رہے، اور زمینی پروگرام بھی آپ نے 5 فروری لاہور اور 9 فروری کو اکادمی ادبیات اسلام آباد میں بڑے شاندار پروگراموں کا انعقاد کیا، تخلیق کاروں کو تخلیق کار ایوارڈ سے نوازا، سرٹیفکیٹس دیے اور گولڈ میڈل عطا کیے، کتابوں کے تحفے دیے، اور جیسے آنے والے مہمانوں کو ہمارے جیسے پنجاب کی ایک رسم ہے کہ خالی نہیں بھیجتے، آپ نے کسی کو خالی نہیں بھیجا، کتابوں کے بنڈل اور تحفے دے کے اپنے اسلام آباد سے لاہور سے روانہ کیا۔ محترمہ صحیح بات۔ روبینہ شاہین صاحبہ ہمارے سنگ سنگ ہیں، انہوں نے آپ کے ساتھ اس پروگرام کی نظامت کاری میں اور پروگرام کو ترتیب دینے میں بڑا اہم کردار ادا کیا ہے، ان کو بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ ڈاکٹر نگت خورشید صاحبہ آج کہیں یہاں پہ نظر نہیں آ رہا ہے، ان کا بھی ہمارے ساتھ سلسلہ ہے، ننکانہ کی ادبی روایت کے حوالے سے ایک بڑا اہم نام ہے وہ پنجابی اور اردو میں، بہت بڑا تو نام کسی جو بھی اس پروگرام کا حصہ بنا وہ پیار تاریخ درد کا سنا حصہ بن چکا ہے۔ یقیناً جب بھی تخلیق کار کے حوالے سے بات ہوگی، کام ہوگا، تو یہ تمام شخصیات کو خراج تحسین پیش کیا جاتا ہے۔ بالکل آج 23 بالکل مارچ یوم تجدید عہد کا دن ہے، بلکہ یوم تجدید عہد وفا کا دن ہے۔ آج کا دن ملک کی قومی سلامتی اور پاکستان کو ترقی کی منازل کی طرف آگے بڑھانے میں تمام شعبہ زندگی کے حوالے سے ایک ایسا دن ہے کہ جو ہمیں ایک پیغام دیتا ہے، جیسا کہ کاظمی صاحب فرما رہے تھے کہ ایمان، اتحاد اور تنظیم جو قائد کے فرامین ہیں ان کی روشنی میں ہمیں اپنے اس وطن عزیز کو اور بھی خوبصورت، عظیم سے عظیم تار اور مضبوط بنانا ہوگا۔ ظاہری بات ہے ہم سب پاکستان ہیں، اور ہمارا ایک اپنا انفرادی کردار بھی یہاں پہ ہے اور اجتماعی کردار بھی ہے، اور اس حوالے سے چونکہ ہمارے ذمہ اگر قلم سنبھالا ہے، ہم نے کام کر رہے ہیں، اور اس طرح باقی شعبہ ہے زندگی میں جہاں کہیں بھی ہیں، آج کا دن ہمیں پیغام دیتا ہے
एहतसाब का, आगे बढ़ने का और एक ताबनाक मुस्तकबिल की तरफ नई नस्ल को पैगाम और उम्मीद के साथ आगे बढ़ाने का, जो बहुत ज़रूरी है कि नई नस्ल को हमारी इन कुर्बानियों का और पाकिस्तान के इस वजूद में आने का, इकबाल के तसव्वुर का और कायद की कायदाना बसीरतों का जो एक मुजस्सम सूरत में, अमली सूरत में दुनिया के नक्शे पे जो वजूद आया, वो पाकिस्तान कहलाया। और इंशाल्लाह पाकिस्तान, जैसा कि हम कहते हैं कि औलिया का है फैज़ान, पाकिस्तान पाकिस्तान, तो ये बुजुर्गान दीन की निगाह का सदका है। ये तमाम उन कायदीन का जो कायद के साथ थे, उनकी अता है। इसको हम बकौले नवाज कंवल आइए मिलकर ऐद करें, अर्ज़ मुक़द्दस में रंग भरें, मेहनत करके निखारें वतन को, खुशियों को गहवारा बनाएं चमन को, इसकी झीलों में कंवल खिलाएं, इसके फसानों को गज़ल बनाएं। आइए मिल के ऐद करें, अर्ज़ मुक़द्दस में रंग भरें। तमाम बाप का बहुत शुक्रिया, और बहुत आपको आपकी 250 प्रोग्रामों की तकमील आपकी पे बारे दिगर मुबारकबाद, और तमाम आपकी बात तख्लीकारों को भी मुबारकबाद कि जिनके आपकी बात साथ साथ ये प्रोग्राम जारी रहा और उनके कलम ने प्रोग्राम को रौनकें बख्शी। बहुत शुक्रिया जी। बहुत शुक्रिया सर। एक जुमला आपका मैं और इजाफा करते हुए एक इन्फॉर्मेशन का, तो आपका एक और जुमला लेना चाहूँगा। वो ये कि अभी आपने कहा कि वतन अर्ज़ मुक़द्दस में रंग भरें और तख्लीकारों के मुस्तकबिल के हवाले से अनदीर खबरें। तो एक ख़ास खबर जो आज अनाउंस करना ज़रूरी है ईद के प्रोग्राम में, वो इंशाल्लाह तख्लीकार इंटरनेशनल का जो नेक्स्ट राइटर कॉन्फ्रेंस होगी वो जून में होगी लाहौर में, और जुलाई में होगी इस्लामाबाद में। अभी मैंने इसका फ्लायर भी शेयर किया है, और ग्रुप्स में अभी इसलिए नहीं किया कि आज के प्रोग्राम के बाद इंशाल्लाह करेंगे। तो इससे ये होगा कि हमारी जो नई किताबें छप रही हैं वो भी छप जाएंगी 2 माह में, और जून में इंशाल्लाह हम लाहौर में प्रोग्राम करेंगे। छुट्टियां भी होंगी, स्कूल कॉलेज इजी होगा, और 1 माह का गैप रखेंगे ताकि अफरा तफरी आवाज़ ना जो हो है पहली वो बार की तरह। जुलाई कम में आ रही है बहुत आरम इंशाल्लाह, साहब, बढ़िया। जुलाई में मैं समझ नहीं आ माइक रही सही आवाज़ कीजिए ना। जी जी। अब आ रही है आवाज़? ये मसला है। आवाज तो आ रही है लेकिन बहुत कम आ रही है, मध्यम बहुत है आपकी जी आवाज। हेलो, आ रही है आवाज आपकी? हाँ जी। जी आ रही। बस जी यही अनाउंस करना था कि इंशाल्लाह राइटर कॉन्फ्रेंस लाहौर में जून में होगी और जुलाई में इस्लामाबाद में होगी अगली। उसकी तरतीब इंशाल्लाह अभी कुछ दिनों में, डेट अभी इसलिए अनाउंस कर ये किताबें छप जाएंगी तो फिर अगला तरतीब इंशाल्लाह। इस दफ़ा अफरा तफरी नहीं होगी, पिछली बार मजबूरी थी, बहुत शॉर्ट टाइम था, तो इस दफ़ा इंशाल्लाह हम अच्छे तरीके से इंतज़ाम करके तो जून में इंशाल्लाह लाहौर में करेंगे और जुलाई में इस्लामाबाद। तो आखिर में मैं चाहूँगा कि प्रोग्राम के आखिर में दुआ भी आप करवा दें और प्रोग्राम को हम क्लोज करते हैं। फिर जितनी थ्रिलिंग थी ना आपकी अनाउंसमेंट में, आवाज ना आने की वजह से थ्रिल कम हो गया है। आवाज़ हाँ, समझ नहीं आ रही है। तो हाँ, फोन चला आवाज के कम आने की वजह से ना तब तक पहुंच पावर नहीं एक सकी फोन आपने लगाया क्या हुआ ना अनाउंसमेंट रिजवान किया। भाई, एक अब फोन लगाया ये हुआ ना, तो आवाज हाँ, बंद करके दोबारा खोलें तो आवाज दोबारा ठीक ये हो जाती। अनाउंसमेंट करें, क्या कह रहे थे आप? अब आ रही है बात? हाँ जी, हाँ, हाँ जी, अब अब आप दोबारा एक्यूरेट आ रही है। अब करिएगा जी। अब दोबारा करें अनाउंसमेंट। हाँ, ये मैं अनाउंस करने जा रहा था कि तख्लीका इंटरनेशनल की जो नेक्स्ट राइटर कॉन्फ्रेंस होगी इंशाल्लाह जून में लाहौर में और जुलाई में इस्लामाबाद में होगी, अच्छा जी, और यानी इसमें कि हमें 2 माह मिल जोश जाएंगे, होगी। और 2 माह में गर्मी किताबें अपने छप आप पे जाएंगी होगी, और इंतजाम भी अच्छे तकलीफ तरीके अपने से आप इंशाल्लाह पे हो होगी। जाएंगे, और गर्मियों की छुट्टियां भी हो जाएंगी स्कूल कॉलेज में, लोगों को इंतज़ाम करना आसान होगा, और इंशाल्लाह बाकी अवार्ड सर्टिफिकेट किताबें वो सारी चीज़ें मुकम्मल हो जाएंगी इंशाल्लाह। ठीक है जी। और जुलाई में इसलिए इस्लामाबाद का रखना है कि एक तो गैप आ जाएगा थोड़ा सा जनवरी और जुलाई और जून में, और दूसरा फिर एक उसके साथ एक और प्रोग्राम जुड़ा हुआ है, वो हम इंशाल्लाह करीब अनाउंस करेंगे कि वो मे बी वो स्कर्दू वाला हो, मे बी वो कश्मीर वाला हो, ये अभी दर तरतीब है, तो इंशाल्लाह करीब वो इंशाल्लाह अनाउंस करेंगे। तो आज के ट्रिप की शक्ल में लेके ईद जाएंगे के साथ। प्रोग्राम में ईद के प्रोग्राम में ये अनाउंसमेंट ज़रूरी थी
کہ جون میں انشاءاللہ لاہور میں دوبارہ تخلیق کاروں کا میلہ سجے گا اور جولائی میں اسلام آباد۔ اللہ تعالیٰ وطن عزیز کے حالات اچھے کرے اور جو آمین، اور سب حالات کی پانی صحت کی اور وجہ سے زندگی اور خراب ہو رہے تندرستی ہیں، رہے۔ ہاں اللہ تعالیٰ ان کو ٹھیک کرے۔ تو میں چاہوں گا آخر میں ڈاکٹر نواز قمر صاحب دعا کرا دیں، قرآن کلوز کرتے ہیں انشاءاللہ۔ نہیں یار، میرا خیال ہے کہ کاظمی صاحب سے دعا کروائی جائے۔ جی ٹھیک ہے سر، قاضی صاحب سید ماشاءاللہ سے تصویر علی ہماری کاظمی خوش صاحب دعا قسمتی ہے، آج ہمارے ساتھ سید گلزار آسم صاحب اور سید اصغر قاضی صاحب دو جی سید جی، موجود دونوں ہیں۔ شخصیات میں سے کوئی ایک دعا فرما دیجیے۔ جی اصغر قاضی صاحب کرا دیتے ہیں۔ محمد وعلى سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم علیہ۔ یا الہی، ہم خار ہیں، بدکار ہیں، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں بھی ہیں، لیکن تیرے محبوب کی امت میں ہیں۔ یا الہی، بھول جائیں ندا کی تکلیف کو، شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو۔ یا الہی، زبانیں باہر آئیں پیاس سے، ساقیے کر کہے دودھ و عطا کا ساتھ ہو۔ یا الہی، جو دعائیں نیک ہم تجھ سے کریں، قدسیوں قیامی ربنا کا ساتھ ہو۔ پروردگار، امت مسلمہ پہ رحم فرما، امت مسلمہ میں اتحاد اور اتفاق پیدا فرما۔ یہود و نصارہ کے مقابلے میں امت مسلمہ کو کامیابیاں اور فتح عطا فرما۔ الہی، اس وقت امت میں ایک مشکل وقت آیا ہوا ہے، اپنے حبیب کے صدقے میں ان مشکلات کو دور فرما، اور ہمارے ہمسایہ ملک کو جس ہمت اور جامع مردی کے ساتھ وہ باطل قوتوں کا مقابلہ کر رہے ہیں، الہی انہیں کامیابیاں عطا فرما، اور جتنے بھی مستحق ہیں سب کی حفاظت فرما، خصوصاً بالخصوص ملک پاکستان کی حفاظت فرما، اس کے محافظ کی حفاظت فرما، آمین اس کی مخلوق کی، اس کی عوام کی حفاظت فرما، اس کے آمین پاس کی حفاظت فرما۔ الہی، تمام امت مسلمہ جو چاہے اس وقت کشمیر میں ہوں، چاہے فلسطین میں ہوں، شام میں ہوں، لبنان میں ہوں، یا ہمارے پڑوسی ملک ایران میں ہوں، الہی سب کو کامیابیاں، کامرانیاں عطا فرما، دشمنوں پہ غلبہ عطا فرما، اور آمین دشمنان اسلام کو نیست و نابود کر دے۔ الہی، اسلام کا پرچم ہمیشہ سربلند رہے، اور یہ تبھی ممکن ہے کہ امت مسلمہ، جیسے کہ رسول خدا نے فرمایا کہ تمام امت مسلمہ ایک جسم کی مانند ہیں، تو وہی جذبہ، وہی قوت ایمانی مسلمانوں میں پیدا فرما دے، اور ان کے آپس کی ناچاکیاں دور ہو جائیں، اور یہ سب ایک جسم کی مانند ہو کر دشمنان دین اور دشمنان اسلام کو شکست فاش دیں۔ جس طرح بدر میدان میں تو نے نہتوں کو، کم تعداد والوں کو، کمزوروں کو تو نے اپنے سے کئی گنا زیادہ دشمن پر فتح و کامیابی عطا فرمائی۔ الہی، تو اس وقت بھی امت مسلمہ پہ رحم فرما اور کامیابیاں عطا فرما دے۔ الہی، ہم تجھ سے بستہ دعا کرتے ہیں کہ الہی امت مسلمہ پہ رحم فرما، امت مسلمہ کو باطل قوتوں پہ غلبہ عطا فرما، اور باطل قوتوں کو نیست و نابود فرما دے۔ آمین۔ تم صلی اللہ تعالیٰ کی محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ جزاک اللہ۔ بہت شکریہ، آپ سب کی عمل کا شکریہ، اور عید کا اسلام کے ساتھ میں چاہوں گا کہ محترمہ فضیلت بانو صاحبہ اپنے روحان کو، اس روحان کا بھی سلام کہیے گا۔ بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں ڈاکٹر صاحبہ کو۔ جی جی بالکل، بہت شکریہ جی، بہت شکریہ۔ اوکے، اللہ حافظ تمام اللہ دوستوں۔ حافظ۔ اللہ حافظ۔